नौजवाना तू अपनी बीवी रजब भट्ट वाकू पूरी दुनिया दे लुच्चियां अगे खड़ियां कर दित्तियां। ए रजब भट्ट ने अपनी बीवी नू भट्ट होके भट्टां नू लाज लाती। ओ भट्ट ते बड़े गैरतमंद हुंदे ने, भट्ट ते बड़ी तेज ते बड़ी तगड़ी कौम है। खांदे भी अच्छा है, पींदे भी अच्छा है, बोलते भी अच्छा है ते गज वज के लड़ाइयां भी लड़ते ने ते दुश्मन दे सामने खड़े भी हुंदे ने। पर रजब भट्ट ने मेरे भाई ने लोकां नू जनाब जी दागदार कर देता है। शादियां करके साडे मौलवियां दी मेहनत ते पानी फेर दिता। पूरी दुनिया दे टिकटॉकर कट्ठे करके इस मेरे भरा ने पूरी दुनिया दे टिकटॉकर कट्ठे करके ते जनाब अपनियां भैणां ते अपनियां मावां ते अपनी बीवी दे सामने खड़े करके ते डांस करके ते वीडियो फेसबुक ते यूट्यूब ते पा के फातिमा दे हया नू दागदार करता। रजब भट्ट साहब तुसी रोज मुहम्मद वाले मुहम्मद कहंदे हो, तुहाडे वड्डे भी कहंदे ने ते मुहम्मद वाले मुहम्मद का किरदार तो ये है कि फातिमा दे कफन ते भी गैर दी नजर नहीं पई, ज़ारा पाक सलाम लालिया दे कफन ते भी गैर दी नजर नहीं पई। मैं अपने भाई को दर्द भरा पैगाम दूंगा। रजब भट्ट साहब अल्लाह आपकी उम्र में बरकत डाले, आप वापस आ जाए। कभी अपनी माओ, अपनी बहनों, अपनी बेटियों, अपनी बीवी को इस मजमे के सामने ना लाओ, दुनिया के सामने। पैसा सारी जिंदगी साथ नहीं जाना, डॉलर साथ नहीं जाने, शोहरत साथ नहीं जानी, फेमस पुना साथ नहीं जाना। पूरी दुनिया में सैयदा फातिमा तो ज़ारा के हया को मानो, ज़ारा पाक की इज्जत को मानो। दुनिया में औरत का माना ही पड़ता है और तुम तो वाकई मैंने देखा है आप इमाम बार का भी जाते हैं रजब भट्ट साहब, तो आपको तो सुना ज्यादा आले मोहम्मद से प्यार होना चाहिए कि अली की बेटी करबला में ज़ैनब है, सर का बाल किसी ने देखा। अली की बीवी सैयदा फातिमा है, सर का बाल किसी ने नहीं देखा। मोहम्मद की बेटी फातिमा है, सर का बाल तो दूर की बात मेरे मोहम्मद की बेटी के कफन को भी किसी ने नहीं देखा। ये लाइट ना जलाओ बेटा, तो जो मेरे वाल ईमान ताजा वे अल्लाह राजी होए। नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले बैठे जे। मैं इस टिकटॉकर भाई को कहूंगा, टिकटॉक पे तुम आते हो, लोगों की बेटियों के अखलाक बिगाड़ दिए। हर बंदा कह रहा मैं अपनी पैन टिकटॉक के सामने ले आके डॉलर कमावा, पैसा कमावा, दौलत कमावा, ये दुनिया कमाऊं, दुनिया इकट्ठी करूं। ये जुमला ये लाइट बंद। ईमान ताजा वे अल्लाह राजी होए। कितने दोस्त बैठे हैं, मुझे किसी से दुश्मनी नहीं, पर मैं अपने टिकटॉक वाले भाइयों को कहूंगा खुदा के लिए दीन को दागदार ना करो, इस्लाम के नाम को दागदार ना करो, ज़हरा के हया को दागदार ना करो। ये औरतें छुपाने वाली चीजें मंजरे आम पे लाने वाली नहीं। औरत दा माना पर्दा है, कुरान गवाही दे रहे आए। औरतों रखो पर्दे च, इस्लाम दुहाई दे रहे आए। जिसे अंदर वड़ के बहना से रोज जियो ते आ रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से फैशनी वाल कटा रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से सूबा खूब चला रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से वोट मंगनू आ रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से टिकटॉक आईडी चला रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से भंगड़े खूब दिखा रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से टिकटॉक थे आ रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से फोटो सेशन करा रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से फेसबुक आईडी चला रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से ओ स्टेटस खूब लगा रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से स्टेटस खूब लगा रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से फैशनी वाल कटा रही है, जिसे अंदर वड़ के बहना से जिंदियां पैंटा पा रही है। मैनू आंदे ने मदनी बोली ना, ये टिकटॉक ते कौम तरक्की ते जा रही है। टिकटॉक पे ज़ारा पाक के हया को दागदार कर दिया। और ये टिकटॉकरों व्लॉगरों ने उम्मत की बेटियों के खलाक बगाड़ दिए। आज कितने लोग अपनी बेटियों को स्क्रीन पे ला के पैसा कमाना शुरू हो गए। दुनिया की जदीद हीरा मंडी बना दी लोगों ने। लोग कोठे पे बैठ के काम करते थे, इन्होंने टिकटॉक पे बैठा के काम शुरू कर दिए। लोग लोगों के घरों में जाते थे,
انہوں نے ٹک ٹاک پہ بٹھا کے پوری دنیا کو کہا تمہیں آنے کی ضرورت نہیں، واٹس اپ نمبر لو اور ہم خود ہی آ جائیں گے۔ شیم فار یو، افسوس ہے ایسے لوگوں پہ۔ یہ دولت سب کچھ ہے، یہ دنیا کی نظر لگ گئی میرے نبی کی امت کو۔ کیا بن گیا؟ جس نبی نے کہا کل متاع دنیا قلیل، یہ ٹک ٹاکر لوگوں نے اپنی بیٹیاں، اپنی بیویاں، اپنی مائیں بہنیں ساری ولاگ میں شامل کر کے پیسہ کمانے کے چکر میں یہ رنگ رلیاں، یہ پیسہ پھینکنا شادیوں میں اور پوری دنیا کے سامنے آج امت مسلمہ کو ڈیمیج کر دیا۔ حضور نے کہا تھا کل متاع دنیا قلیل، یہ پیسے کی نمائش کر رہے ہیں۔ آج پوری امت دیکھ لے، یہ بچے بیٹھے ہیں، ان کا بھی دل کر رہا ہے میری شادی پہ یہ ہو، آج قوالی نائٹ ہے، آج ناجی دمال نائٹ ہے، آج یہ ڈانس نائٹ ہے، آج یہ نائٹ ہے، آج یہ۔ ایک شادی کو 8 دن انہوں نے دنیا میں ڈرامہ بنا دیا۔ اور وہ مولوی کیسا ہے جو جا کے نکاح میں کہتا ہے یا اللہ یہ 8 دن جو انہوں نے کنجر خانہ کیا ہے اس کی طفیل مولا کریم یہ میاں بیوی میں محبت ڈال دے۔ یہ کیسے مولوی ہوگا جو نکاح پڑھا رہا ہوگا؟ بتائیں نا۔ اتنا مجمع بیٹھا، میں نکاح پڑھانے جاتا ہوں، میرے چینل پہ آپ ویڈیو دیکھتے ہیں، میں دولہے والوں کی کتنی باتیں کرتا ہوں، دولہن والوں کو کتنی باتیں کرتا ہوں۔ اور بولو میں نے ایک ویڈیو میں میں نے یہ بھی کہا تھا یہ بدوکوں والے بیٹھے ہیں، بولو کہا تھا کہ نہیں کہا تھا؟ برات میں بیٹھے تھے۔ اور بھائی ناصر مدنی تو اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں، حکمرانوں کے سامنے کھڑا ہوتا ہوں۔ سب سے زیادہ تو دنیا میں فرعون حکمرانوں کے سامنے کھڑا ہونا مشکل ہوتا ہے، تو یہ بچوں کو چھیڑنا کوئی مشکل آسان کام ہے؟ یہ ٹک ٹاکر تو صبح میرے خلاف بولیں گے تو بولیں، مگر میں ان کو پیغام دیتا ہوں کہ آپ میرے بھائی ہیں، آپ میرے بیٹے ہیں، آپ میرے عزیز ہیں، آپ کلمے والے میرے بھائی ہیں۔ میں چاہتا ہوں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا، اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو، ساری دنیا کو دوزخ سے نکال کے جنت کی طرف لے جاؤ۔ ان آخرت کی طرف رخ موڑو، ٹک ٹاکروں کا آخرت کی طرف رخ موڑو، ولاگروں کا آخرت کی طرف رخ موڑو۔ بھائیو ہماری تو ڈیوٹی ہے، ہم نے تو تمہیں سمجھانا ہے، ہم نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر اس کی دعوت دینی ہے۔ تو تعاونوا علی البر والتقوی، نبی نیکی کی دعوت دینی۔ میرے نبی دے صحابہ سامنے نے اندے بی بی ساڈا نبی پرائیاں عورتاں دے متھے نہیں لگدا۔ اسی فوٹو سیشن کر کے اپنیاں تیاں دے تے البم بنا کے رکھے نے، کبھی اس پوز میں کبھی اس پوز میں۔ یہ لڑکے بیٹھے ان سے پوچھ لیں، رات کے 2 بجے تک فوٹو سیشن ہوتا ہے۔ اب تو نیا ڈرامہ نکلا ہے، گاڑی سے اتر کے لڑکا دولہا دلہن کی بازو پکڑتا ہے، پھر ایسے گھومتے ہیں۔ دیکھیں ربا ایک ہی نیری کھل گئی ہے، تیری خلقت تینوں پل گئی ہے۔ تسا سارے گواہی پا دینی ہے، پڑھنا تو تہاڈا حصہ پہ جائے گا تبلیغ چ۔ ربا ایک ہی نیری کھل گئی ہے، تیری خلقت تینوں۔ یار